अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे और रमज़ान के जो रोज़े हैं अच्छे से रख रहे होंगे। एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वंस अगेन। सो आज की ये जो वीडियो है ये थोड़ी सी इम्पॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं सीधा हदीस कुदसी की बात आपसे करूँगी। इस वीडियो को पूरा देखिए और समझने की कोशिश कीजिएगा। मैंने बहुत ही दिल से बनाई है और मैं एक्चुअली बहुत दिल से बना रही हूँ ये वाली वीडियो। तो कोशिश कीजिए कि इस वीडियो को पूरी की पूरी देखें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और शेयर कर लीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। हदीस कुदसी में आया है कि अल्लाह ताला फरमाता है, क्या फरमाता है अल्लाह ताला? अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने बंदे के गुमान के साथ हूँ। मैं क्या हूँ? अपने बंदे के गुमान के साथ हूँ। जैसा वो मेरे मुतालिक गुमान रखता है मैं वैसा होता हूँ, और मैं उसके साथ होता हूँ जब वो मेरा ज़िक्र करता है। चुनांचे अगर वो अपने दिल में मेरा ज़िक्र करता है तो मैं भी अपनी तन्हाई में उसे याद करता हूँ, और अगर वो किसी मजमे में मेरा ज़िक्र करता है तो मैं भी उससे बेहतर मजमे यानी फ़रिश्तों के मजमे में उसका ज़िक्र करता हूँ। तो ये छोटी सी हदीस है और ये हदीस कुदसी है जिसमें अल्लाह ताला जो है डायरेक्ट फरमाता है, और ये चीज़ अल्लाह ताला ने फरमाई है, अल्लाह ताला ने बोली है। सो इस हदीस से जो है बेसिकली हमें क्या चीज़ें समझ में आई। इस हदीस में मैंने 3 चीज़ें पढ़ी हैं। सबसे पहला ये कि जैसा अल्लाह ताला फरमाता है कि जैसा मेरा बंदा मेरे साथ गुमान करता है मैं उसके साथ वैसा ही मामला करता हूँ। दूसरा ये भी हमने पढ़ा कि जब जब कोई अल्लाह का बंदा अपने दिल में अल्लाह को याद करता है, यही पढ़ा ना हमने, ठीक है? जब कोई अल्लाह का बंदा अपने दिल में अल्लाह को याद करता है, अल्लाह का ज़िक्र करता है, तो अल्लाह ताला भी उसे अपने दिल में और या फिर कह सकते हैं कि तन्हाई में ज़िक्र करते हैं। और तीसरा हमने क्या पढ़ा? तीसरा ये कि जब अगर कोई बंदा अल्लाह ताला को किसी मजमे में अल्लाह ताला का किसी मजमे में ज़िक्र करता है तो अल्लाह ताला उससे बेहतर मजमा यानी फ़रिश्तों के मजमे में उसका ज़िक्र करते हैं। ठीक है, तो चलिए हम इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि ये हदीस जो है हमें क्या बताना चाहती है। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है मुझे लगता है। जो इसका पहला जो पॉइंट हमने पढ़ा, 3 पॉइंट्स हमने इसके पढ़े। पहला जो पॉइंट हमने पढ़ा कि हम जैसा अल्लाह ताला के साथ गुमान रखते हैं अल्लाह ताला हमारे साथ वैसा ही मामला करता है। ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बेहद। अगर मैं आपसे कहूँ तो ये जो पॉइंट है आप इसको नोट कर लें, आप इसको लिख लें, एक जगह जहन में बैठा लें। अगर आप इस चीज़ को जहन में बैठा लेंगे ना कि जैसा गुमान आप अल्लाह के साथ रखते हैं अल्लाह आपके साथ वैसा ही मामला करता है। इस पॉ- इस सेंटेंस को, इस चीज़ को अपने जहन में हर वक्त रखिएगा, ठीक है? क्योंकि ये लाइफ है और इसमें डिफ़िकल्टीज़, अलग अलग टाइप की सिचुएशंस आते हैं। बहुत अलग अलग टाइप के हमारे सिचुएशंस हो जाते हैं। हमारे साथ अगर कुछ बुरा हो रहा है, हमारे साथ अगर कुछ गलत हो रहा है, कुछ कुछ बुरा हो रहा है, तो हम क्या है, हम अपना गुमान जो है बहुत नेगेटिव वे में लेके चले जाते हैं। हम जो है अपना गुमान अल्लाह के ऊपर से यू नो अच्छा नहीं रखते हैं, बदगुमानी कह सकते हैं, या फिर हम अपना गुमान को अच्छा नहीं रखते हैं अल्लाह के लिए। कि अल्लाह कह रहा है कि तू अगर मेरे साथ अच्छा गुमान करेगा तो मैं तेरे साथ वही मामला करूँगा, चाहे तो कितनी भी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में क्यों ना हो। इंसान है तो इंसान के साथ डिफ़िकल्टीज़ और अच्छाइयाँ, हैप्पीनेस, डिफ़िकल्टीज़ सब कुछ आते हैं। कि अगर आपको अल्लाह के साथ हमेशा अच्छा गुमान रखना है, चाहे वो डिफ़िकल्टीज़ हो, चाहे आपकी लाइफ का कैसा भी फ़ेज़ चल रहा हो, खुशियों का हो, बुरे का, ये नहीं कि अब कुछ अच्छा नहीं हो रहा आपके साथ तो बस आप अल्लाह के साथ बदगुमानी करने लग गए कि हम करते हैं ऐसे।
اگر کوئی ڈیفیکلٹ چیز آ گئی لائف میں تو ہم اپنا جو ہے ہم بہت نگیٹو وے میں سوچنے لگ جاتے ہیں، اور جتنا آپ نگیٹو وے میں سوچو گے اتنا آپ کی جو سکون ہے وہ بے سکونی میں تبدیل ہونے لگ جائے گی، مطلب آپ کا سکون جاتا رہے گا، ٹھیک ہے؟ جب آپ اللہ پر بھروسہ نہیں رکھو گے، اللہ پر یقین نہیں رکھو گے، اللہ سے بہتر گمان نہیں کرو گے، تو آپ جب آپ بس برا برا ایسا ہوتا ہے ہر انسان کی زندگی میں کہ ہم نگیٹو سوچنے لگ جاتے ہیں، کیونکہ وہ سچویشن اتنا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے کہ ہم پازیٹیو سوچ نہیں پاتے۔ لیکن اس میں بھی ہمیں اللہ کے ساتھ کیا ہے، ہمیں کوشش کرنا ہے، ہمیں اچھا گمان رکھنا ہے کہ نہیں، ہمارا اللہ بہتر کرے گا، ہمارے اللہ جو ہے ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمیں کچھ نہیں ہونے دے گا، وہ ہمارے لیے بہتر کرے گا ہر حال میں، ٹھیک ہے؟ تو وہ کیا کرے گا، ہر حال میں ہمارا بہتر کرے گا، اور چاہے کوئی سی بھی سچویشن ہو، ہمیں اللہ کے ساتھ جو ہے اچھا گمان رکھنا ہے ہر حال میں۔ تو یہ لائن آپ جو ہے اپنے ذہن میں بیٹھا لیں کہ جیسا آپ اللہ کے ساتھ گمان کرو گے، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرے گا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کوئی بہت مشکل دور سے گزر رہے ہو، کوئی ڈیفیکلٹ دور سے گزر رہے ہو، لیکن آپ نے اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھا کہ میرا اللہ مجھے اس ڈیفیکلٹ فیز سے باہر نکالے گا، تو یقین مانو کہ اللہ تعالیٰ آپ کے گمان کے ساتھ ہے، وہ آپ کو اس ڈیفیکلٹ فیز سے باہر ضرور نکالے گا۔ لیکن آپ کو کبھی بھی بے یقینی نہیں ہونا ہے، آپ کو بے سکونی، بے چینی نہیں ہونا کہ آپ بے چین ہوں گے۔ اگر آپ اگر آپ کو ایسا لگے گا کہ نہیں، میں اس ڈیفیکلٹ فیز سے باہر نہیں نکل سکتا، یہ میرے لیے بہت زیادہ مشکل ہے، مجھ سے یہ ہینڈل نہیں ہو رہا ہے، اگر آپ یہ سوچو گے تو آپ اتنا نگیٹو سوچ رہے ہو، اتنا نگیٹو کہ آپ اپنا جو اپنا ایک تو آپ کی طبیعت خراب ہوگی، کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے، بے سکونی، بے چینی شروع ہو جاتی ہے، بہت زیادہ انسان گھبرا جاتا ہے، اور اور بہت زیادہ بے سکون ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور بے سکون ہونے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ پریشانیاں آنے لگ جاتی ہیں، اور پرابلمس ہونے لگ جاتی ہیں، یا تو طبیعت خراب ہو جاتی ہے، یا پھر کچھ نہ کچھ ہونے لگ جاتا ہے۔ اگر آپ نگیٹو سوچتے ہو تو یہی ہوتا ہے، اس لیے ہمیشہ اللہ کے ساتھ جو ہے پازیٹیو رہو، اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھو، کتنی بھی ڈیفیکلٹ چیز ہو، کتنی بھی خوشیاں ہوں، اللہ کا ہمیشہ شکر ادا کرتے رہا کرو، اور کچھ غلط ہو رہا ہے آپ کے ساتھ تو اس میں اللہ کے ساتھ برا گمان مت رکھو کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، یا پھر یہ سب کیوں ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، پتہ نہیں کیوں ہو رہا ہے، ایسے جو ہم چیزیں سوچنے لگتے ہیں نا، یہ وہ کر کے، تو وہ ساری چیزیں نہیں سوچے، بلکہ پازیٹیو گمان رکھے، تو انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہم جس طریقے سے گمان رکھیں گے، اللہ تعالیٰ اس طریقے کا جو ہمارے ساتھ معاملات پیدا کرے گا۔ تو یہ لائن آپ جو ہے یاد رکھیں، اس لائن کو آپ بہت اچھے سے یاد رکھیں، اپنے لائف کی ہر فیز میں یاد رکھیں کہ میں جیسا گمان اللہ کے ساتھ کروں گا، اللہ میرے ساتھ ویسا ہی معاملہ ادا کرے گا، ٹھیک ہے؟ اور ہمیشہ اللہ کے ساتھ پازیٹیو ہی گمان رکھے، اچھا گمان رکھے۔ دوسرا پوائنٹ جو ہم نے پڑھا تھا وہ یہ تھا کہ کیا تھا کہ جب ہم اللہ کا ذکر اپنے دل میں کرتے ہیں تو اللہ جو ہے اپنی تنہائی میں ہمارا ذکر کرتا ہے نا؟ تو اس میں جو ہے ہم کب اللہ کا ذکر اپنے دل میں کرتے ہیں، کب کرتے ہیں اپنے دل میں اللہ کا ذکر؟ جب ہم پریشان ہو جاتے ہیں تو ہم کیا ہے، اللہ کا ذکر اپنے دل میں کرتے، جو ہماری بات کوئی نہیں سمجھ پاتا، جو ہم کسی کو کچھ بات کہنا چاہتے ہیں لیکن نہیں سمجھ پاتے، کوئی پرابلمس ہے، ڈیفیکلٹیز ہیں، ٹھیک ہے، اور ہم کسی کو نہیں کہہ سکتے، لیکن اللہ کا ذکر ہم اپنے دل میں کرتے ہیں تو اللہ بھی ہمارا جو ذکر ہے وہ اپنی تنہائی میں کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جو تیسرا پوائنٹ ہم نے پڑھا تھا، اگر ہم اللہ کا ذکر کسی مجمع میں کرتے ہیں، سپوز آپ کسی مجمع میں چلے گئے ہیں، کسی تعلیم میں بیٹھ گئے ہیں، کہیں حلقہ بنا کے آپ بیٹھ گئے ہیں اور آپ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں کسی سے، تو یہ چیز اللہ کو بہت پسند آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ جب آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر مجلس یعنی فرشتوں کی مجلس میں آپ کا ذکر کرتا ہے۔ یہ بہت ہی زیادہ بیوٹیفل حدیث ہے، اس حدیث کو ہم جتنا اچھے سے سمجھیں گے وہ ہمارے لیے اتنا ہی بہتر ہوگا، اس لیے ہمیں نا یہ 3 چیزیں بھولنی نہیں ہے کہ
जब भी हम अल्लाह का ज़िक्र कर रहे होते हैं ना, किसी बाहर किसी आदमियों से, किसी भी लोगों से जब हम अल्लाह का ज़िक्र कर रहे होते हैं किसी मजलिस में, तो हम याद रखें कि हम अल्लाह का ज़िक्र कर रहे हैं तो अल्लाह भी हमारा ज़िक्र अपनी इससे बेहतर मजलिस, फरिश्तों की मजलिस में हमारा ज़िक्र हो रहा है। ठीक है, और हम जैसा अल्लाह के साथ गुमान करेंगे, अल्लाह हमारे साथ वैसा ही मामला करेगा। हमेशा पॉजिटिव रहिए, खुश रहिए, बिकॉज़ दैट्स व्हाट वेरी इंपॉर्टेंट। अल्लाह पर यकीन रखेंगे, अल्लाह पर अच्छा गुमान रखेंगे तो हमेशा खुश रहेंगे। ठीक है, उसके बाद जो है हमारा, और हम अल्लाह का जो ज़िक्र अपने दिल में भी हमें करते रहना है, ताकि अल्लाह भी अपनी तन्हाई में हमारा ज़िक्र करते रहें। और ये हदीस कुदसी है, ठीक है, तो बहुत अच्छी हदीस है, और तो मैंने ये आपके साथ शेयर किया है। आई होप आपको मेरी तरफ से कुछ समझ में आया होगा, और अगर थोड़ा सा भी कुछ समझ में आया हो तो कोशिश करें कि आप शेयर करें आगे इस जानकारी को। और यस, बस इतना ही है। और मैं इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।